वालेकुम अस्सलाम। जी कौन? मैं दीपा बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। जी जी नूर मुकद्दम केस की आगाही है आपको, आपकी गवर्नमेंट इसको फॉलो भी कर रही है। काफी हद तक एविडेंस मिल चुके हैं कि आप ऐसे इकदाम यकीनी बनाएंगे ताकि मुस्तकबिल में ऐसे वाक़ात से बचा जा सके। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में चोरी डकैती आम हो चुकी है। अगर कैपिटल की ये सिचुएशन है तो बाकी शहरों के क्या हालात होंगे, आप राय देंगे? मुझे समझ नहीं है क्या। नूर मुकद्दम केस के हवाले से। अच्छा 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 अच्छा। देखिए ये जो नूर का केस है ये मैं खुद पहले दिन से फॉलो कर रहा हूँ। इसकी एक एक चीज़ का मुझे पता है, सारी मैंने तफसील ली हुई है। हुआ क्या, ये बड़ा एक खौफनाक किस्म का केस है और इसके अंदर जो बड़ी चीज़ें आती हैं कि वहाँ एक पूरा उनका जो स्टाफ काम कर रहा था, चौकीदार था, नौकर थे, वो सब के सामने ये 2 दिन के ऊपर ये सारा ये जो ट्रेजेडी हुई है। तो मैंने इसकी एक एक तफसील ली है। इसमें ये मैं सिर्फ आपको बता दूं कि लोग कहते हैं कि जी वो बड़े मजबूत ख़ानदान से है जो वो कातिल है और वो शायद बच ना जाए। ये मैं आपको बता दूं कि बचने कोई नहीं लगा इसमें। अगर वो ड्यूल नेशनल भी है और अगर कोई समझ रहा है कि वो अमेरिकन उसकी सिटीजनशिप है वो बच जाएगा, वो बचने नहीं लगा, ये मैं आपको कह सकता हूँ। लेकिन ये मैं ज़रूर कहूँगा कि इससे सारे सबको यानी एकदम एक शौक मिला है कि वो नूर जो हम जिस तरह हमारी अपनी बेटी उससे हो, हम जब सोचते हैं तो इसका एक ऐसा सदमा सबको मिला है। ये इसका बड़ा इम्पैक्ट किया है। उससे पहले भी मैं आपको बता दूं कि एक और अफगान एम्बेसडर की बेटी से कुछ हुआ, वो इंसिडेंट हुआ था कि जी उसको किसी ने मारा है। उसको भी मैं ये बता दूं कि मैंने इस तरह केस को फॉलो किया जिस तरह वो मेरी अपनी बेटी है। अफगानिस्तान ये हमारे अपने लोग हैं, हम अफगानिस्तान को अपने भाई समझते हैं। तो उसको भी हमने उसी तरह देखा कि एक एक चीज़, और मैं पुलिस को दाद दूंगा, उन्होंने एक एक चीज़ उसकी फॉलो की। यानी जो 3 टैक्सीज चेंज की उसकी पूरे उन्होंने स्मार्ट सिटी के कैमरा से पूरा उसको फॉलो किया, किधर गए उनको ड्राइवरों को लोकेट किया, उनको इंटरव्यू किया, तो एक एक चीज़ फॉलो की है। तो इस केस के अंदर भी उसके अंदर ही उनके कैमरे लगे हुए थे। एक एक चीज़ इसकी, ये जो नूर का मर्डर केस है, इसको फॉलो कर रहे हैं। ये बहुत ट्रेजेडी है। मैं ये सिर्फ आपको सबको ये यकीन दिलाना चाहता हूं कि कोई भी ताकतवर से भी ताकतवर हो, उसको सजा पूरी मिलेगी इस केस की। जी हमारे साथ अगले कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन? बात कर रहा हूँ रावलपिंडी से। जी जी क्या सवाल है? जी जी अस्सलाम वालेकुम खान साहब। खान साहब सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने जिस तरह इन्वायरमेंटल इशू पे काम किया है और ग्रीन ट्रीज पे काम कर रहे हैं ऑलरेडी ना। इसका सर सबसे बड़ा फायदा जो हमारे लिए नजर आ रहा है वो इंशाल्लाह हमारी नेक्स्ट जनरेशन को होगा। तो आप फर्स्ट लीडर हैं जो कि इस बारे में सोच रहे हैं ना, तो थैंक यू वेरी मच फॉर इसके लिए ना। सर मेरा सवाल ये है कि आजकल रेजिडेंशियल एरियाज के अंदर कमर्शियल एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा हो रही हैं। जिस तरह मैं जिस इलाके से बिलोंग करता हूँ वो रावलपिंडी का एरिया है, अमरपुरा ना। तो यहाँ पे घर घर में बेसिकली फर्नीचर के कारखाने खुल रहे हैं और इसके साथ साथ हमारे जो गाड़ियों के वेयर हाउसेज वगैरह खुल रहे हैं ना, जिसकी वजह से हमारे पूरे एरिया में ना रेजिडेंट को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है। रेजिडेंशियल एरिया में कमर्शियल एरिया ज़्यादा बन रहे हैं और उससे रेजिडेंट्स को प्रॉब्लम आ रही है। देखिए मैं दोनों चीज़ों का जवाब देता हूँ। पहली चीज़ कि सारे जो पाकिस्तान में लोग ये देख रहे हैं, मैं आज सब आपको अब ताकीद करता हूँ कि हो सके तो आपने कम से कम एक दरख्त ज़रूर लगाना है ये बरसात के अंदर, और सिर्फ लगाना नहीं, फिर उसका ध्यान रखना है, उसकी परवरिश करनी है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हमारा बदकिस्मती से मुल्क में जिस बेदर्दी से हमने अपने मुल्क में अपने जंगलात तबाह किए हैं, हमने दरख्त काटे हैं, हमने कोई सोचा नहीं अपने आने वाली नस्लों के लिए। ये शायद ही कोई मुल्क अपने ऊपर, जिसको अल्लाह ने इतनी नेमतें दी हो, जिस मुल्क को अल्लाह ने, यानी जो इस मुल्क को नेमतें दी हैं, शायद मेरे ख्याल में किसी मुल्क को हों कि हमारे पास 12 मौसम हैं, 12 क्लाइमेटिक जोन्स हैं। हम जो ऊपर से जब K2 से जब हम जाते हैं समुंदर तक, तो हर जगह मुख्तलिफ क्लाइमेट्स हैं।
اس میں ہم کچھ بھی اگا سکتے ہیں. ہم اپنے جنگلات بہتر کر سکتے تھے, ہم پانی کا بہتر استعمال کر سکتے تھے, ہم اپنے دریاؤں کو ان کا دھیان رکھ سکتے تھے, ہم اپنے شہروں کا. تو ہم نے یہ کچھ نہیں کیا کیونکہ لانگ ٹرم پلاننگ نہیں کسی کی. لوگ آتے ہیں, 5 سال کا الیکشن ہوا ہے, اچھا جی میں کیا الیکشن کے اندر میں کوئی اورنج ٹرین دکھا دوں, میں کوئی میٹرو دکھا دوں اور 5 سال میں کمپلیٹ کر کے اس کے اوپر کروڑوں روپیہ خرچ کر کے کہ جی دیکھیں کتنا بڑا کارنامہ کیا. یہ کوئی کارنامہ نہیں ہے. آپ پیسے دیں آپ میٹرو لگا دیں, آپ پیسے دیں آپ ٹرین بنا. اصل کارنامہ ہے اپنے آنے والی نسلوں کی ابھی سے پرواہ کریں ہم کہ ہمارے یہ جو بچے بڑے ہوں گے تو کیا ان کو پولوشن کس طرح کے شہر ملیں گے, کیا وہاں پانی ٹھیک ہوگا, شہروں میں پانی ملے گا, گندگی کدھر جائے گی. گندگی دریاؤں میں تو نہیں ہم پھینک رہے, ہم اپنا انڈر واٹر جو زمین کے نیچے پانی ہے اس کے اندر تو زہر نہیں ڈال رہے. تو یہ جب تک یہ صرف وہ سوچتے ہیں جو آگے کا سوچتے ہیں, جن کی لمبی آگے کہ وہ اپنا نہیں سوچتے. لیکن یہاں پر سپورٹس کا زوال کیوں؟ دیکھیں میں اس میں ضرور کہوں گا کہ مجھے جو ٹائم دینا چاہیے تھا سپورٹس کو وہ میں نہیں دے سکا, کیونکہ سپورٹس تو میں جانتا ہوں باقی چیزوں سے تو زیادہ میری اگر ٹرپل PhD ہے وہ سپورٹس کے اندر ہے. لیکن اتنے زیادہ اور ہمارے مسئلے مسائل شروع سے پہلے دن سے پڑ گئے کہ, اور خاص طور پہ معیشت کا جو حالات تھے اور جو پھر اس کی وجہ سے جو لوگوں کو تکلیف تھی, مہنگائی تھی, تو اس ساری چیزوں کے اوپر اتنی زیادہ توجہ چلی گئی کہ جو سپورٹس کے اوپر مجھے ٹائم دینا چاہیے تھا وہ میں نہیں دے سکا. دیکھیں میں نے پاکستان کی سپورٹس کو دیکھا ہم جب چھوٹے تھے, جیسے ہاکی میں پاکستان کدھر تھا, پھر کرکٹ میں تو ہمارے دور میں دیکھتے دیکھتے پاکستان نیچے سے آ کے ورلڈ کپ جیت گیا اور دنیا کی ٹاپ ٹیم بن گئی. اور اسکواش کے اندر ہمارے پاس 2 جائنٹس تھے, جان شیر اور جہانگیر خان, جنہوں نے 10 سال دنیا کی اسکواش کو ڈومینیٹ کیا. تو ہم نے وہ دور دیکھا ہوا ہے اور پھر ڈکلائن دیکھی اس کی. اور بدقسمتی سے جو ہم نیچے آئے ہیں نا پاکستان میں, یہ جو 2 خاندانوں نے اس ملک کو تباہی کی ہے, ایک تو پیسہ لوٹنا ہے نا, ایک ادارے تباہ کیے. پیسے لوٹنے کے لیے آپ کو اداروں کو کمزور کرنا پڑتا ہے. مثلا اگر آپ کے ادارے ٹھیک ہوں, میں پیسہ کیسے بناؤں گا؟ میں FBR کو اپنا آدمی بٹھاؤں گا, میں اگر نیشنلائز بینکس کو لوٹنا ہے تو ادھر اپنے پریزیڈنٹس بٹھاؤں گا, ان کے ذریعے لونز لوں گا, معاف کرواؤں گا. تو سارے آہستہ آہستہ جو ادارے نیب, اب نیب کب سے فنکشن کر رہی ہے؟ پہلی دفعہ ہے کہ بڑے بڑے ناموں کو نیب نے پکڑا. پہلے تو چھوٹے چھوٹے لوگوں کو پکڑتی تھی, تو نیب کے ہوتے ہوئے کرپشن بڑھتی جا رہی تھی. اب شور جو مچا ہوا ہے وہی قانون ہے, وہی نیب ہے, وہی 20 سال سے قانون ہے. وہ تب تو 10 سالوں میں جب یہ تھے تو اس نہیں بدلا, کیونکہ انہوں نے اپنے آدمی بٹھا کے تو نیب کو بالکل اپنے فائدے کے لیے کیا ہوا تھا. بے شرمی سے اور بے دردی سے ملک کو لوٹا, کیونکہ پتا تھا نیب نے اپنا آدمی بٹھایا ہوا ہے. اب اسی نیب کے ہوتے ہوئے ان کی چیخیں نکل گئی ہیں سب کی. اسی طرح جس طرح نیب کا ادارہ تباہ کیا, اسی طرح سارے ادارے تباہ ہوئے. سپورٹس کے اداروں کے اوپر اپنے لوگ بٹھا دیے, سفارشی بٹھا دیے. وہ سپورٹس دیکھتے دیکھتے ہماری آنکھوں کے سامنے کدھر سے کدھر پہنچ گئی. دیکھیں سپورٹس ایک ایسی چیز ہے, یہ سمجھنے کی بات ہے کہ ہمارا دنیا سے مقابلہ ہو رہا تھا, ہم دنیا سے مقابلہ کر رہے ہوتے. اب دنیا کے اندر جدھر ان کے ادارے اچھے ہوتے ہیں وہ مسلسل اپنی سپورٹس کو اور کمپیٹیٹو کرتے جا رہے ہوتے ہیں, وہ نئی ٹیکنیک سوچ رہے ہوتے ہیں, وہ اپنے میرٹ کو اوپر لانے کے بہتر طریقے سوچ رہے ہوتے ہیں, وہ اپنی جو لیٹسٹ ٹریننگ ٹیکنیکس ہیں وہ لے کے آ رہے ہوتے ہیں, کیونکہ وہاں پروفیشنلز بیٹھے ہوتے ہیں اداروں کے اوپر. ہمارا مسئلہ کیا ہے کہ ہم وہ جہانگیر خان اور جانشیر خان 10 سال اسکواش کے ورلڈ چیمپئن بن گئے. کسی نے یہی نہیں سوچا کہ اسکواش کو ایک ادارہ بنایا جائے پاکستان میں, جدھر سارے ملک سے کمپٹیشن کریں اور ٹیلنٹ ان 2 کے سر کے اوپر ہم نے سمجھا کہ جناب ہماری اسکواش بہت اچھی ہے. جیسے ہی وہ 2 گئے پاکستان نیچے جانا شروع ہو گیا. ہاکی کا بھی وہی تھا, ہمارے پاس گریٹ پلیئرز تھے تب تک, یہ گراس کے اوپر ہاکی ہوتی تھی, ہماری ٹیلنٹ بہترین تھا, ہم سب سے بہتر ٹیلنٹڈ تھے. لیکن جیسے جیسے وہ ایسٹرو ٹرف کے اوپر آئے اور گیم چینج ہوئی, ہم ساتھ چینج نہیں ہوئے اور ہمارے پاس وہ پروفیشنلزم نہیں تھی. آج یہ بھی دن دیکھنا ہے کہ پاکستان کی ہاکی کوالیفائی نہ کرے اولمپکس کے لیے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم نے
स्पोर्ट्स को एक इदारा बनाना है, उस पर प्रोफेशनल्स लेके आने हैं, और वो अब मैं शुरू कर रहा हूँ। इसके बाद ये इस आखिरी 2 सालों में मैं अब पूरा जोर लगाने लगा हूँ स्पोर्ट्स के ऊपर भी। सारे ये जो हॉकी फेडरेशन है इसके ऊपर पूरा इनके हालात देखने लगा हूँ। क्रिकेट का मैं देख ही रहा हूँ, लेकिन इतना मैंने अब उस पर भी जोर नहीं दिया, क्रिकेट के ऊपर भी जोर लगाने लगा हूँ। लेकिन आखिर में बात ये, एक न्यूजीलैंड है, मैं आपको अब मिसाल दे रहा हूँ, 40 या 50 लाख आबादी है। उन्होंने क्रिकेट का जो टेस्ट क्रिकेट का वर्ल्ड कप है, एक वर्ल्ड कप है वनडे क्रिकेट का, एक टेस्ट क्रिकेट का, 40 या 50 लाख की आबादी ने हिंदुस्तान जिसकी 1 अरब 300 करोड़ आबादी है, उनको उन्होंने वर्ल्ड टेस्ट क्रिकेट की चैंपियनशिप हरा दी, और उन्होंने वर्ल्ड कप के भी फाइनल में पहुंच गए। तो क्या वजह है? क्योंकि उनका सिस्टम बहुत बेहतर है। न्यूजीलैंड के अंदर ज्यादा क्रिकेट ग्राउंड्स हैं सारे पाकिस्तान से, तो हमारी अगर 22 करोड़ आबादी भी है, वो आबादी ने कहीं खेलना तो है। तो अब पहले तो मैं क्रिकेट ग्राउंड्स अब सबको कहा हुआ है कि यूनियन काउंसिल तक अब ग्राउंड्स बनाए। पहले हमने तहसील लेवल पे कहा था, अब नीचे तक ग्राउंड्स, ताकि हमारे बच्चों को ग्राउंडें तो मिले खेलने के लिए, तब हम मुकाबला करें। अगर टैलेंट का क्या फायदा अगर टैलेंट के लिए ग्राउंड ही नहीं है। सो पहले अब हम आहिस्ता आहिस्ता सारा सिस्टम ठीक करेंगे। देखिए, सिस्टम तबाह करने में ज़्यादा देर नहीं लगती, उसको ठीक करने में टाइम लगता है। लेकिन मैं ये आपको बता दूं कि अब मैं पूरा अपनी स्पोर्ट्स के ऊपर तवज्जो दूंगा।